गुफ्तगू जारी रखें। यहाँ यूट्यूब के ऊपर आसफ भाई बैठे हैं, उसामा बैठे हैं, वो हैंडल कर रहे हैं, और टिक टॉक के ऊपर हबीबुर रहमान बैठे हैं जिनकी ब्राड है। तो ब्राड आप करें, दोनों मिल के चलिएगा। तो मैं यहाँ पे बीच में बैठ के सुन रहा हूँ। चलें जी, ठीक हो गया हजूर जी। वकास अहमद साहब आए हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह जी। वकास साहब वालेकुम सलाम, क्या जी, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बड़ा करम है। नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी नजर शफकत है। आप सुनाएं, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं। जी, ठीक करम है, है अल्लाह हैरियत से पाक आप? का। ये मौजूद हमने जी जी बोले। छोटा लानती बड़ा लानती। हाँ जी, छोटा लानती और बड़ा लानती, बेशक ऐसा ही है जी। हम तो ये साबित कर रहे हैं कि मिर्जा कादियानी और मिर्जा इंजीनियर के मानने वालों के लिए ये एक बात है कि भाई दोनों के अकायद नजरियात एक हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि भाई मिर्जा कादियानी पर तो लानत डालते हैं, मगर जब उनको कहा जाता है ना कि मिर्जा इंजीनियर पर भी डालो, तो वो नहीं डालते। तो हम इसका सबूत दे देते हैं कि भाई जो अकायद नजरियात मिर्जा कादियानी के हैं वही अकायद नजरियात मिर्जा इंजीनियर के हैं। तो इसलिए हमने बाप बेटा वर्सेस बाप बेटा लगाया हुआ है कि भाई हमारा मकसद ये है कि भाई इन दोनों के अकायद नजरियात बताए जाएं और आने वाली नस्लों को भी बताए जाएं कि एक तो मर गया, इस दुनिया से चला गया, और अपने पीछे वो झूठे खलीफा जो बनाए हुए हैं वो छोड़ गया, और बिल्कुल मुख्तसर सी एक जमात वो छोड़ गया है, और जिनका ये दीन इस्लाम से बिल्कुल कोई तल्लक वास्ता नहीं है, ना कुरान पाक से तल्लक, ना कोई नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तल्लक, ना हदीस मुबारका से तल्लक। वो इस दुनिया से बुरी मौत, भैड़ी मौत, वो चला गया, मर गया, मगर पीछे से ये एक और कतूरा छोड़ गया है जिसका नाम मिर्जा इंजीनियर है। मैं तो इसको नाम मोहम्मद अली के नाम से भी पुकारना गलत समझता हूँ, क्योंकि अली पाक का नाम बहुत बड़ा नाम है। तो ये एक मुनाफिक आदमी, ये जो उसके अकायद नजरियात मेरा जाती ख्याल हो सकता है, जाती राय हो सकती है, शायद इसमें कोई इख्तलाफ भी हो। मैं जो समझता हूँ कि ये किताबें ही इसने मिर्जे वाली पढ़ी हैं और वही अकायद नजरियात आगे प्रमोट करता है। जी वकास भाई। अच्छा, ये ना मिर्जा जूनियर जेलमी साहब की जरा सुनिएगा जनाब, तवज्जो से सुनिए। जी हजूर। नशे तू चिश्ती रसूल्ला पार्टी, थानवी रसूल्ला पार्टी, तुसी खत्म नबूवत पे काम करना है। गुलाम अहमद कादियानी दज्जाल को तो लोग दज्जाल समझ रहे हैं, और तुम्हारे बुजुर्गों ने जो अपने नामों के कलमे पढ़वाए उन्होंने बुजुर्गी भी साथ अवेल की है, इसलिए मैं उन्हें बड़ा मुजरिम समझता हूं। चिश्ती रसूल्ला का दिफा अशरफ अली थानवी ने भी किया है। मरते दम तक उसने 1944 में वो मरा है, उसने तौबा नहीं की। सिर्फ कादियानी दज्जाल को दज्जाल कहना काफी नहीं है। जब तक चिश्ती दज्जाल, थानवी दज्जाल, इनको आप बुरा नहीं कहोगे ना, उस वक्त तक हम आपकी खत्म नबूवत के अकीदे के ऊपर शक करेंगे। अब देखें तस्वीर का दूसरा रुख। तो इत्तेहाद उम्मत के एक एतराफ से मैं बात कर रहा हूँ कि आप जब उन्हें अशरफ अली दज्जाल कहेंगे, चिश्ती दज्जाल कहेंगे, तो फिर इत्तेहाद उम्मत की बात जो आपके मुंह से निकलती है वो तो बेमानी हो जाती है। देखें, मैंने किसी वीडियो में अशरफ अली दज्जाल या चिश्ती दज्जाल का लफ्ज यूज ही नहीं किया। ये दज्जाल का लफ्ज मैंने गुलाम अहमद कादियानी के लिए यूज किया। जब हम मौलाना साग रहीमहुल्लाह और जावेद गामदी साहब को देखते हैं तो वो दीगर मुकातिब फिक्र के अकाबिर उलमा से इख्तिलाफ के बावजूद अदब व एहतराम करते हैं। मौलाना अशरफ अली थानवी साहब, मौलाना अफजल बरेलवी साहब मेरे ज्यादा एहतराम नहीं करते। क्या मैं अशरफ अली थानवी साहब नहीं कहता हूं? मौलाना अशरफ अली थानवी जब कह देता हूं तो पीछे क्या रह गया? मौलाना का मतलब आपको पता है क्या है? अंता मौलाना फंसुरना अलल कौमिल काफिरीन। अल्लाह के लिए प्रोटोकॉल हम यूज करते हैं, तो और कितनी इज्जत है। कैसी रही है इसकी मुनाफिकत? सुन लिया जे इनू के इनू कहने जे इंजीनियरिंग। अच्छा, आगे भी सुनिया जे, थोड़ा जा और सुन लो। जिसने अल्लाह की बेकदरी की पूरी दुनिया में अपनी जिंदगी के दौरान, कि कुरान को खोलना गवारा नहीं किया, अब उसकी मैयत पे कुरान खोल के मौलवी बैठ के धौंस से अल्लाह से उसको बख्शवा सकते हैं। अल्लाह को छोड़ दे, मैं भी हूं तो नहीं बख्शूंगा। अल्लाह तो फिर अदल पे चलने वाला है। अल्लाह को छोड़ दे, मैं भी हूं तो नहीं बख्शूंगा।
अल्लाह को छोड़ दे मैं भी हूं तो नहीं बख्शूंगा, अल्लाह को छोड़ दे मैं भी हूं तो नहीं बख्शूंगा। अब आप खुद मिर्जे की जुबान से ही हदीस सुनकर फैसला खुद कर लें। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगले जमानों में एक शख्स था, उस शख्स ने कहा अल्लाह की कसम फलां शख्स को अल्लाह कभी भी माफ नहीं करेगा, वो इतना गुनाहगार है। ओए होए होए। अल्लाह ताला ने फरमाया ये कौन शख्स है जो मेरे बिहाफ पे कस्में उठा के किसी गुनाहगार के लिए ये कह रहा है कि मैं उसे नहीं माफ करूंगा। ये तो अल्लाह का इख्तियार है। और इस किस्म की स्टेटमेंट्स कौन देते हैं? जिनको तकवे का हैजा हुआ होता है। दाढ़ी वाले बगैर दाढ़ी वालों के बारे में स्टेटमेंट दे रहे होते हैं। क्यों दे रहे होते हैं? उनको हैजा हो जाता है ना तकवे का। इसको तो अल्लाह ने माफ ही नहीं करता। तो सही मुस्लिम के अल्फाज हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये शख्स कौन है जिसने इतनी जुर्रत की है, तो अब मेरा ये फैसला है कि मैं उस गुनहगार को बख्शता हूं और इसके सारे अमल ज़ाया करता हूं। सही मुस्लिम इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 6681। सुन लीजिए इंटरनेशनल नंबरिंग। हाँ जी, इतना दज्जाल आदमी है, खुदा की कसम आज तक ऐसा दज्जाल कज़ाब मैं मिर्जे कादियानी ਨੂੰ नहीं वेखिया। एडा वड्डा कज़ाब ते दज्जाल। शाह जी इंटरनेशनल नंबरिंग बता के खुद ही फतवा अपने ऊपर लगा दिया। अच्छा ए ना आसफ दी ही मैं प्रोफाइल तो है दोवें वीडियो कापी कीतियां ने। आसफ सारियां जिन्नियां तेरे को है वो मैनू भी ते सेंड कर मेरे व्हाट्सएप पे। उस्ताद मोहतरम इसको कहते हैं जुबान के नीचे जुबान। एक जुबान ऊपर है, एक उसके फिर नीचे है, और उसके पता नहीं नीचे कितनी जुबानें हैं जिससे ये ओरल सेक्स भी करता है। आहो आहो बड़ा दज्जाल। शाह जी मैं आपको फॉरवर्ड कर देता हूँ जो वीडियोस मेरे पास पड़ी है ना। वैसे ज्यादातर तो मैं अपलोड करने के बाद उसे डिलीट कर देता हूँ क्योंकि वो मोबाइल में ना वो स्पेस नहीं रहती इतनी। तो मैं बहरहाल आपको कर देता हूँ फॉरवर्ड, कोई मसला नहीं। हाँ ठीक हो गया, ठीक हो गया। ਤੇ ਯਾਰ ਇਹਦੀ ਮੈਂ ਤੇ ਵੇਖੋ ਪਤਾ ਕਿ ਇੱਕ ਕਲਿੱਪ ਅਗਰ ਬਣਾਉਣ ਤੇ ਆਈਏ ਤੇ ਇਹਦੀ ਅਗਰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਮੈਂ 1 ਘੰਟੇ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸੁਣਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਚੋਂ 60-70 ਕਲਿੱਪ ਬਣ ਜਾਣ, 1-1 ਮਿੰਟ ਦਾ 1-1 ਕਲਿੱਪ ਬਣ ਜੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਮਤਲਬ 5 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਗੱਪਾਂ ਮਾਰਦਾ ਹੈ ਬੜੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ। ਬੰਦਾ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਕਲਿੱਪ ਬਣਾਏ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਸਿਰ ਪੀੜ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਇਹਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸੁਣ ਕੇ ਹੀ। ਝੂਠ ਗੱਪਾਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਛੱਡੇਗਾ, ਕੋਈ ਹਕੀਕਤ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਦज्जाल ਤੇ ਕਜ਼ਾਬ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਨਹੀਂ ਜੇ ਵੇਖਿਆ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ। ਫਰਾਡੀਆ ਤਰੀਨ ਇਨਸਾਨ ਹੈ। ਵੇਖੋ ਇਹ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਉਹਦੇ ਰਿਸਰਚ ਪੇਪਰ ਇਹ ਵੇਖੋ, ਇਹ ਵੇਂਦੇ ਪਏ रसूलुल्लाह की आखिरी वसीयत है। बल्कि ये सारे ओदे जितने भी रिसर्च पेपर ने ना सारे मैं फोटो कापी करके ते एक जगह ते नथी कर लेना। ओदा पहला रिसर्च पेपर पहला सफा पहली कुरान दी आयत सुनो जरा। आंदा है जी सूरह अल हिजर, अल्लाह ने उलमा और दरवेशों की तलीमात की बजाय अपनी वही कुरान और उसकी तफसीर यानी सही अहादीस की हिफाजत की जिम्मेदारी खुद ली है। सूरह अल हिजर आयत नंबर 9। पूरे कुरान च किधरे नहीं लिखा है ही नहीं, दुनिया की किसी हदीस च नहीं। 1400 साल के किसी बाबे बुजुर्ग ने भी नहीं किया। उन्हें कह छड़िया वो आंदा कुरान च लभो लभो आपे ही लभो, लभना तुसां में ए जे दा कुरान, ए जे दा तर्जुमा ते तफसीर। कुरान दे नाम दे उत्ते झूठ गप, हदीसां लिखियां सो हदीसां गलत। हदीस दा नंबर सही दिता है, इंटरनेशनल नंबरिंग। मुस्लिम शरीफ 6228, बुखारी शरीफ 4460 ते मुस्नद इमाम अहमद 7352। नंबर ठीक है, तर्जमा शरीफ गलत है। तर्जमा शरीफ अपना है। बंदा किनू फड़े जाके दसो तो सही ना, ते किंज फड़े। ए देखो सूरह अन-निसा ही है दूजी आयत, ये दूसरी आयत है सूरह अन-निसा आयत नंबर 115। सुने तर्जमा सुन ले,
कहता है इजमाए उम्मत को हुज्जत मानना दरअसल कुरान और हदीस का हुक्म मानने में ही दाखिल है। कुरान शरीफ ते सूरा अन-निसा शरीफ ते आयत नंबर 115 शरीफ कर लो। ਇਹ ਪੂਰੇ ਕੁਰਾਨ ਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਭ ਗਿਆ ਨਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫੜ ਲਿਆ ਜੇ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬੂਟਾ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਦਾ। ਬੂਟਾ ਕੀ ਕਰੇ ਯਾਰ ਦੱਸੋ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਲੇਟੈਸਟ ਵੀਡੀਓ ਆਈ ਹੈ 2 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ। ਇਹ ਜ਼ਰਾ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਿਖਾਵਾਂ 1 ਮਿੰਟ। ਉਹ ਕਿਦਾ ਮਾਈਕ ਓਪਨ ਹੋਇਆ ਹੈ? ਕਿੱਦਾਂ ਓਪਨ, ਕਿੱਥੋਂ ਓਪਨ, ਕਿੱਧਰੋਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਪਈਆਂ ਮੈਨੂੰ। आमिर मिर्जा साहब को ओपन है माइक। ਇੱਕ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਵੀਡੀਓ ਵਿਖਾਣੀ ਹਜ਼ੂਰ ਵੀਡੀਓ ਵਿਖਾਣੀ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਸਵੀਰ ਵੱਡੀ ਕਰਦੇ ਆ। ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ अच्छा ਵਿਖਾਣਾ ਹੈ। वकास भाई हमारे साथ जो बैठे ना टिकटॉक पे, ये भी माशाल्लाह इल्मी शख्सियत हैं। तो वकास भाई आप यूट्यूब पे तशरीफ अगर आप ला सकते हैं तो यूट्यूब पे तशरीफ ले आए। अच्छा जी, ए देखो जी कुरान आसान मुझे तर्जुमा। मैसेज कर देना उसमें, ये अपना यूट्यूब पे। आप व्हाट्सएप पे विकास भाई तशरीफ लाइए ना तो व्हाट्सएप पे आपको नंबर मिल जाएगा। व्हाट्सएप पे आप हमारे साथ हैं। अच्छा चलो सुनो। अच्छा जी ये देखिए अभी इसकी आई है 175 नंबर क्लास है, सूरा अल हिजर आयत 49 तो लैके 77 तक। खुदा दी कसमें ए हुणे ही जाके वेख लवो। मेरी गल ते अगर तुहानू यकीन ना आए हुणे ही जाके वेख लो। सुन खुदा का जो नक्शा उसने पेश किया ना इस पूरी वीडियो के अंदर, ओए होए होए, जालिम जाबिर और के बस हर एक नू मधोलन वाला। ज्यादा दूर नहीं जाना। आज ही मैं सच वाला की बराड़ देख रहा था जो मुलहिद है, तो उसकी बराड़ चल गई थी कोई 6 घंटे तो 40 मिनट पर। मैंने टाइम भी नोट किया। वो यही बात कर रहा था, कह रहा था ये मुसलमानों का खुदा ऐसा है जो बड़ा जालिम है, जाबिर है, वो ये कर देता है, वो बंदे को चीर फाड़ देता है। अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं जो वो मुलहिद बोल रहा था सेम बोली उसने इस वीडियो के अंदर बोली है। जाके वीडियो देख ले। वो वीडियो की इब्तिदा ही यहां से करता है। वो कहता है लोगों ने तो बड़ा खुदा का तारुफ करवाया एक माई की तरह, पता नहीं इस तरह करके। यार वीडियो मैं चलाऊं ना, थोड़ी सी वीडियो सुने जरा आप। तो शाह जी इसकी रोजाना किसी ना किसी वीडियो का पोस्टमार्टम करेंगे रोजाना। यार ओ आसफ मैं तेन की दसा खुदा दी कसम केड़ी चीज दा पोस्टमार्टम करन। ਉਹ ਦਿਲ ਤੇ ਇਹ ਕਰਦਾ ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਲਿੱਤਰ ਇਹਨੂੰ ਮਾਰਾਂ, ਉਹ ਲਿੱਤਰ ਮਾਰਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਟਾਈਮ ਇੰਨਾ ਕੌਣ ਲਿਆਏ ਦੱਸੋ। ਇਹ ਬੜਾ ਟਾਈਮ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਬੜਾ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ ਇਹਦੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਵੇ ਇਹ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਦੀ ਹੈ, 57 ਮਿੰਟ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਵੇ ਤੇ 57 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯਕੀਨ ਮੰਨਿਓ ਹਜੇ ਮੈਂ ਤਕਰੀਬਨ 5 ਮਿੰਟ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਸੁਣੀ ਹੈ। 5 ਮਿੰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਬਨ 50 ਇਤਰਾਜ਼ਾਤ ਤੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਕੱਢ ਲੈਣ। 50 इतराजात। सुनो जरा के एतबार से जो पब्लिक में एक मिसकॉन्सेप्शन पाई, तो आयात आ रही है, ये बहुत क्रिटिकल आयात है। अल्लाह ताला की जात और सिफात में एक एक्शन पाई जाती है। इस आयत का दर्द वो शख्स फील कर सकता है जिसे इस मुआशरे से अल्लाह ताला का जो तारुफ करवाया गया वो बिल्कुल डिफरेंट है, और जो कुरान अल्लाह का तारुफ करवा रहा है वो बिल्कुल डिफरेंट है। हेलो वेख्या जी, सुन लिया जी, हजे इब्तिदात है, हजे उन्हें खुतबा पढ़िया अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। उस तो बाद गल कहंदा पिया जिहड़ियां आयतां मैं अज तफसीर बयान करनी है ना, ਉਹ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਖੁਦਾ ਦਾ ਤਾਰਫ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੇ ਕਰਵਾਇਆ ਉਹ ਹੋਰ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਕੁਰਾਨ ਕੁਝ ਹੋਰ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆ। ਲੋ ਹੁਣ ਸੁਣੋ, ਅੱਗੇ ਸੁਣੋ ਜਰਾ। नब्बी इबादी अन्नी अनल गफूर रहीम, ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे बंदों को ये खबर दे दो कि बेशक मैं बहुत बख्शने वाला मेहरबान हूं। व अन्ना अज़ाबी हुवल अज़ाबुल अलीम, और ये भी साथ बता दो कि जो मेरा अजाब है वो भी इंतहाई दर्दनाक है। हमारे मुआशरे में जो एक पब्लिक में कॉन्सेप्ट पाया जाता है ना
वो जस्ट लाइक ऐसे है कि अल्लाह ताला कोई बूढ़ी नानी अम्मा है। हेलो, अल्लाह पाक बूढ़ी नानी मैं सुन लिया जी। अस्तगफिरुल्लाह शाह जी, अस्तगफिरुल्लाह। हेलो यार, के अल्लाह दी कसम केड़ी एदी चीज दा मैं रद्द करा, तू आना पे सुना, मेरे को नहीं सुनी जाती अगों, दसो मैं एवें ही ब्लड प्रेशर हो गया, फिर ओदा कौन जिम्मेदार है, दसो। इतने वड्डे वड्डे कुफरियात हुन अल्लाह, यार असी ते हजूर अलैहिस्सलाम दे बारे कुछ नहीं सुन सकदे, ते हजूर दे जेड़े खालक है वो भी अल्लाह, ओदे बारे असी सुन सकांगे? ए पूरी तौहीद दा ओ मजाक उड़ाया है, खुदा दी कसम मैं नवा बंदे मुलहिद हो जाणगे ए वीडियो सुन के, वो खुदा दे उत्तों जेड़ा ईमान ते इकान ते जेड़ा खुदा दे बारे, हुन वेखो ना मेरे वर्गा बंदा है ना, खुदा दी कसम मैं की सोचना, मैं अपनी गल दसना, मैं ना मेरा खुदा इतना रहीम, इतना करीम, इतना करीम। मुबशर शाह तेरे मैनू ते अपने गुनाह नजर ही नहीं आंदे, खुदा दी कसम। ओ मैं दुनिया दा पापी तरीन इंसान, ओ मैं दुनिया दा गंदा तरीन इंसान, लेकिन जदों अल्लाह दी रहमत नू मैं वेखना वा, ओ मैं कहना तू ते मालका, तू ते वाह वाह वाह, 70 मावां तू ज्यादा प्यार करन वाला, ओ मुहब्बतां करन वाला, तू सानू ते साडे गुनाह की ने, कुछ भी नहीं, तू चुटकी ला के ओनू झाड़ के ओ मारना। वो रिवायत में आता है कि एक बंदा ना लर्ज रहा होगा, कांप रहा होगा अपने गुनाहों को देख के, वो कहेगा अभी बस मेरी वारी आई थे, मैं हुने ही मैं जन्नम च टुर जाना है। अल्लाह जो फैसला करेगा तो उन्हें कहेगा कि चल जा जन्नम च। बंदा ना लुडियां पाएगा, मुबशर शाह लुडियां पाएगा, लुडियां पाएगा, भंगड़े पाएगा, नचदा ते टपदा ते हसदा ते मुस्कुरांदा जन्नम दी तरफ जाएगा, दौड़दा दौड़दा। अल्लाह पाक कहेगा ओ तेनू नहीं पता तू किधर जा रही, तेनू नहीं पता जन्नम च जा रहे हैं तू? ते मुबशर शाह की कहेगा, अल्लाह सोनिया तेरा कदी नहीं सी मैं कोई हुक्म मन्निया, पूरी तू मैनू जिंदगी दिती 100 साल दी, मैं एक तेरा हुक्म नहीं मन्निया, एक हुक्म नहीं मन्निया। अज मेरा दिल करदा है पिया कि तू एक हुक्म कीता है ते मैनू जल्दी जल्दी मन्ना, मैं ते इस खुशी दे विच मालका तेरा हुक्म दिता मील आस्ते मैं जन्नम च जा रहा। अल्लाह पाक दी रहमत जोश च आएगी, ओनू कहेगा चल तू जन्नत च टुर जा। अल्लाह दे ओ हुवर रहमान, हुवर रहीम, हुवल करीम, हुवल गफूर, हुवल सत्तार। वो सानू ते ओदियां ओ सिफतां नजर आंदियां ने पियां, सानू ते नहीं नजर आंदा कि हुवल जब्बार, हुवल कहार। असी तो ओदी रहमत नू वेखने आ। ओ ना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम दा आमना सामना हो गया कारून दे नाल। कारून बैठा सी घोड़े ते, अल्लाह दे नबी मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा जमीन इसको निगल जा। जमीन ऐसे शक हुई, घोड़े समेत ही अंदर। जब यहां तक पहुंचा ना तो लवे ले ला, मूसा माफ कर दे, मूसा मैं तेरे ते ईमान लियांदा, मूसा मैनू माफ कर। अल्लाह के नबी फरमाने लगे जमीन इसको और निकल जा। जमीन और शक हुई, यहां तक पहुंच, मूसा माफ कर दे मैनू, कोई माफी नहीं। जमीन इसको और निकल जा, जमीन शक हुई थल्ले विच। रिवायत में आता है कि वो क़यामत तक जमीन के नीचे दनस्ता ही चला जाएगा। जब अल्लाह से हम कलाम हुए ना हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ने पूछा मूसा मेरे बंदे, मेरे प्यारे बंदे मूसा कलीमुल्लाह, तुझे रहम नहीं आया? वो तुझसे माफिया मांग रहा था, वो तुझे कह रहा था मूसा माफ कर दे, तू माफ कर देंदा ना उन्हें?
ਮੇਰੇ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਮੇਰੇ ਜਲਾਲ ਦੀ ਕਸਮ, ਅਗਰ ਉਹ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਉਹ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਿਆ। ਉਹ ਰਹਿਮਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਰਹੀਮ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਤੇ ਉਹਦੀਆਂ ਉਹ ਸਿਫਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਇੱਕ ਹੌਸਲਾ ਦਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। यार ओदी रहमान और रहीमियत की सिफ्त को अगर निकाल दो और कहारियत और जब्बारियत की सिफ्त को लोगों को मुतारफ करवाओ, लोग मुल्हिद हो जाएंगे। हाँ, और मुल्हिदीन यही तो कह रहे हैं कि मुसलमान एक ऐसे खुदा और ऐसे क्रिएटर और ऐसे गॉड के मानने वाले हैं जो कि बड़ा जब्बार और कहार है। इस पूरी वीडियो को देख लें, कुरान के नाम के ऊपर वो लोगों को मुल्हिद बना रहे हैं। खुदा की कसम, किस चीज का रद्द करें हम? फिर लोग कहते हैं इसका रद्द करें। क्या रद्द करें हम? और किस से जाके जवाब तलब करें हम? वो भी तो बताएं ना। क्या हम यूट्यूब को सुना के उठ जाए? जिससे हमने जवाब लेना है वो बंदा तो कुंडी मार के बैठा हुआ है और वो कह रहा है मेरी अम्मा मारती है मुझे। मैंने बात नहीं करनी। खुदा के लिए ऐसे लोगों से अपने ईमान बचा लो, अपने ईमान बचा लो, उलमा इकराम के साथ हो जाओ। अल्लाह तुम्हें कहता है कूनु माअस्वादिकीन, सच्चे लोगों के साथ हो जाओ। और ये सादिकीन उलमा इकराम है, उलमा के साथ रहो। नहीं तो ये जो बकरी रेवड़ से बिछड़ती है वो भेड़िए का शिकार हो जाती है। खुदा के बंदो, कुरान उनसे समझो जो आलिम है, जो कुरान को जानते हैं। एक जाहिल प्लम्बर से, एक मोची तरखान लोहार से जब तुम कुरान और हदीस सीखोगे तो बताओ ना फिर क्या सीखोगे। जी, नए दोस्त भी आ गए हैं माशाल्लाह। जमील अवान साहब भी आ गए हैं। ये टिकटॉक से आए हैं ना जमील भाई? माइक ओपन करें जमील भाई। जमील अवान, नीचे माइक होता है, नीचे उसको ऐसे माइक ओपन करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम। अच्छा, एक नवी खबर सुनी? जी सुनाओ जी। ਇੱਥੇ ਜਰਮਨੀ 'ਚ ਕੁੜੀ ਸੀ, ਉਹਦਾ ਨਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਟਿਕਟੋਕਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਵੀ ਮੈਂ ਦੇਖੀਆਂ ਨੇ, ਨੱਸ ਗਈ। ਉਹ ਕਿੱਧਰ ਆ ਗਏ ਹੋ ਭਾਈ ਜੀ? ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜੇ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਮੌਜੂ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਜਨਾਬ, ਮੈਂ ਗੱਡੀ ਤੇ ਜੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ੋਰ ਤੋਂ ਵੀ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੋਣਾ ਪਿਆ। ਚਲੋ ਮਾਈਕ ਮਿਊਟ ਕਰ ਚਲੋ ਲਓ। ਠੀਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਸੁਣਨਾ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ। ਹਬੀਬ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਸੌਂ ਗਏ ਹੋ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਹਬੀਬ ਸਾਹਿਬ ਸੌ ਗਏ ਨੇ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ੂਰ, ਮੈਂ ਜਾਗ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਬਰਾੜ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ, ਉਹ ਹੀ ਸੌ ਗਏ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਹਜ਼ੂਰ, ਮੈਂ ਜਾਗ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤੇ ਐਸੀ ਆਪਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਮਾਈਕ ਮਿਊਟ ਕਰ ਸਕਾਂ, ਤੇ ਕਮ ਕਮ ਤੁਸੀਂ ਹੀ ਕਰ ਦਿਓ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ? ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਕਰ ਛੱਡਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹੋ ਪਏ ਮੋਡੀਰੇਟਰ। अच्छा, YouTube पे पार्टी शुरू करो भाई, पार्टी शुरू करो। अच्छा उस्ताद मोहतरम, यहाँ मैं कुछ कुरान पाक की 2 आयात का हवाला देता चलूँ। ये जो ये बात कर रहा है, जो ये मौक़िफ़ अवाम के सामने रख रहा है, उसका रद्द कुरान पाक में मौजूद है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला सूरह आराफ में आयत नंबर 156 में इरशाद फरमा रहा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया, तर्जुमा मैं आपको सुना देता हूँ कि और हमारे लिए इस दुनिया में भलाई लिख और आखिरत में बेशक हम तेरी तरफ रुजू लाए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाता है, फरमाया मेरा अजाब मैं जिसे चाहूँ लूँ और मेरी रहमत हर चीज को घेरे हुए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यहाँ साफ इरशाद फरमाया, व रहमती वसीअत कुल्ल शै। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अजाब पे उसकी रहमत हावी है। सूरह जुमर को उठा के देख लें। सूरह जुमर में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इरशाद फरमाया आयत 53 के अंदर, ये आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व अस्हाबी मुबारक वसल्लम को मुखातिब फरमाते हुए कि हबीब ये तेरी तरफ आए, अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। ये जो इन्होंने अपनी जानों पे जुल्म कर लिया ना, ये अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो। बेशक अल्लाह सारे गुनाह माफ फरमाता है, वो यकीनन बड़ा बख्शने वाला और बहुत रहम फरमाने वाला। और ये जो आयत इसने पेश की है ना, इसी आयत को देख लें, इससे पिछली आयत में क्या बात हो रही है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी रहमत, अपनी तरफ से मगफिरत देने का जो ऐलान है वो पहले फरमा रहा है।
عذاب کی بات بعد میں کر رہا ہے. تو کیا ہم عوام کو اس چیز کو نہیں بتائیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ غفور بھی ہے، وہ رحیم بھی ہے؟ کیا یہ چاہتا ہے کہ عوام کو یہ بتایا جائے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہ تو غفور ہے نہ رحیم ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو اپنی جو اس دو صفات کا پہلے تذکرہ فرما رہا ہے، یہ کہتا ہے نہ بتایا جائے. کیا آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات نہیں ملتے ہمیں احادیث مبارکہ کی کتب میں؟ یہاں اس کو انٹرنیشنل نمبرنگ بھول جاتی ہے احادیث کی. بخاری مسلم میں احادیث موجود ہیں جن کو سب سے زیادہ یہ کوٹ کرتا پھرتا. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ قرآن کریم میں ایک جگہ ارشاد فرما رہا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ بندے کے گمان کے مطابق اس سے معاملہ فرماتا ہے. مفہوم عرض کر رہا ہوں اس کو. تو کیا ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے یہ گمان نہ رکھیں کہ ہمارا رب غفور بھی ہے، وہ رحیم بھی ہے، وہ رحمان بھی ہے، ہم پھر ہمارے ساتھ وہ رحم والا معاملہ فرمائے گا؟ کہ ہم یہ گمان نہ رکھیں؟ یہ کس ڈگر پہ لے کے جانا چاہ رہا ہے عوام کو؟ کیا تربیت کرنا چاہ رہا ہے عوام کی؟ کیا مایوس کر دیا جائے؟ اچھا معذرت، ایک منٹ عمر، اسامہ موجود ہو؟ جی شاہ جی. یہ اس کی ویڈیو نکال سکتے ہو آپ؟ کون سی والی؟ یہ والی ہوئی جو چلائی تھی یار. یہ نام بتا دیے آپ. 177 نمبر قرآن آسان ترجمہ اور تفسیر. جی شاہ جی. یہ نکال کے تو تقریباً 3 منٹ سے چلا کے تھوڑا تھوڑا تپریشن کرو نا ذرا تھوڑا جا تے نال اپنے عمر جٹ اور سارے دوست موجود نے، کرو ذرا تھوڑا جا ایدی. ہاں جی جی شاہ جی. لتر پریڈ ہونی چاہیے اور قوم کو بھی پتا چلے کہ اس کا قرآن کیسا ہے. یہ قرآن تفسیر کے نام کے اوپر لوگوں کو جو بہکار ہے اور جو ڈرامے بازی کر رہے ہیں. جی عمر آپ بات جاری رکھیں. عمر مائک میوٹ ہے آپ کا. جی استاد محترم، میں یہی بات کر رہا تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو یہ ارشاد فرمائے کہ میرے غضب پہ میری رحمت ہے. ہمیں یہ تربیت کا حکم دیا جائے اور ایسے لوگ اٹھ کے وہ کہیں کہ جی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو آپ غفور اور رحیم نہ مانیں. یہ جو یہ سوچ پیدا کرنا چاہ رہا ہے یہ عوام کو کدھر لے کے جائے گی؟ جب مایوس ہو جائے گا ایک شخص اپنے رب کی رحمت سے، مجھے بتائیں اس کا ٹھکانہ کیا رہ جائے گا؟ کیا وہ نیک راستے کی طرف لوٹے گا؟ ڈیڈکشن کر لیتے ہیں نا اس معاملے کی. حبیب صاحب، حبیب صاحب جی حضور. یار تہاڈی طرفوں شور آ رہا بھائی جی، مائک میوٹ کر لو. پھر عمر جٹ دی طرفوں آ رہے ہیں شاید. شاہ جی علی اصغر صاحب کا مائک آن تھا، ان کا مائک ابھی میں نے میوٹ کیا. اچھا چلو ٹھیک ہے، جاری رکھو. یہ مایوسی پھیلانے سے دیکھیں نا، ایک بندہ مایوس ہو گیا رب تعالیٰ کی رحمت سے، اب کیا کوئی چیز رہ گئی ہے پیچھے کے جو اس کو واپس لے کے آئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف؟ جب وہ مایوس ہو جائے گا تو پھر وہ گناہوں میں ہی پڑے گا نا، نیکیوں کی طرف تو نہیں آئے گا. آپ ایسے لوگوں کو اٹھا کے دیکھ لیں، آپ کے لیے میں آفر کر رہا ہوں، بلکہ آپ کو چیلنج کر رہا ہوں، ایسے لوگوں کے پاس جائیں جنہوں نے ایک بری زندگی گزاری ہے، گناہوں میں زندگی گزاری ہے، اور اب وہ نیکی کی طرف آ گئے. آپ ان سے جا کے ذرا پوچھیں وہ کون سی چیز تھی جو ان کو رب کی طرف لے آئی. وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ یہ امید کہ ہمارا رب ہمیں بخش سکتا ہے، اس کی رحمت اس کے غضب پہ بھاری ہے، وہ ہمیں بخش دے گا ہمارے گناہوں سے اگر ہم توبہ کر لیں. اگر آپ لوگوں کے ذہن میں یہ ڈر اور خوف پیدا کر دیں گے نا، تو وہ جو توبہ کا عنصر ہے نا، ایک توبہ کی کنڈیشن، وہ میٹ نہیں ہوگی. بندہ توبہ کا دروازہ بند، آپ سمجھ لیں آپ ان کے لیے توبہ کا دروازہ بند کر رہے ہیں. آپ کون ہے کہ اس کو بند کریں؟ رحمت کی امید ہوگی تو بندہ توبہ کی طرف آئے گا. ایک بچے کو اگر یہ ڈر ہو کہ اس کا باپ اسے معاف نہیں کرے گا، کیا وہ باپ سے جا کے معافی مانگے گا اپنی غلطی کی؟ لیکن یہی اگر اس کو امید ہو کہ اس کا باپ جو ہے وہ اس سے محبت کرتا ہے، ٹھیک ہے وہ اس سے سزا دے گا لیکن بعد میں اسے معاف کر دے گا. یا اگر میں اپنے باپ سے جا کے اپنی غلطی کی معافی مانگوں گا تو میرا باپ مجھے معاف کر دے گا. تو وہ بچہ فوراً جا کے اپنے باپ کے سامنے اپنی غلطی کی معافی مانگے گا اور اس کو
اس کی طرف رجوع کرے گا اپنے باپ کی طرف. لیکن اگر آپ نے دروازہ ہی بند کر دیا پیچھے رہ کیا گیا. یہ تو معاشرے میں جو ایک ہے نا عدم برداشت اور مایوسی اور یہ چیزیں پیدا کرنے کا طریقہ کار ہے. عوام کو آپ ان چیزوں سے مایوس کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی رحمت سے مایوس کرتے ہیں, معاذ اللہ عز و جل, پیچھے رہ کیا گیا اس کے پاس. تو شاہ صاحب جو بات کر رہے تھے کہ ملحد الحاد کی طرف لے جانے والی سب سے بڑی چیز یہی ہے, جب انسان مایوس ہو جاتا ہے نا رب تعالیٰ سے, تب وہ ایسی جگہوں کی طرف بھاگتا ہے. جی اسامہ آپ کیجیے گا. اسامہ میں نے لنک شیئر کر دی ہے. جی شاہ جی میں نے کھول لیا وہ. ہاں تو کرے نا یار. تو یہ ایک نیچے دوست ہے, کچھ کہہ رہے ہیں, پتہ نہیں مجھے ایک تو رومن نہیں سمجھ آتی, اوپر وہ کہہ رہے ہیں پتہ نہیں کال پہ نہیں آ سکتا. شاہ جی اسٹوڈیو فل ہے, اسٹوڈیو میں جگہ نہیں ہے کسی دوست کے شامل ہونے کی. نہیں اچھا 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 حضور میں نا تہاڈا ماڈریٹر بنایا ہوا, چیک کر لینا حضور. اچھا جی اچھا جی. موڈریٹر بنایا ہے مینوں تساں, نہیں بنیا جی, نہیں بنیا. اچھا ویڈیو چلائیں ذرا اسامہ. اسامہ کا مائک میوٹ ہے. ہاں نہیں یوٹیوب نہیں آنا چاہیے, یوٹیوب کا لوگو, او بھائی یوٹیوب دا لوگو نہیں آنا چاہیے. سٹرائک آ جانی ہے 2 منٹاں چ, پاگلا جی آ. اسامہ شاہ جی وہ ڈاؤن لوڈ کر کے کر سو کی کرنا پیا, یا مطلب وہ سکرین فل سکرین کر دے نا, وہ فل سکرین کر دے اور لوگو غائب ہو جائے گا. جی شاہ جی فل اسکرین کر دی ہوئی ہے, اور صرف جو ہے نا جو بندے بیٹھے ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. اچھا سکرین شیئر کرنا ذرا. جی جی کی ہوئی اسکرین شیئر, وہ پیچھے ہے, بس آواز آئے گی اس کی. اوے یار نہیں یوٹیوب دا لوگو آ رہا ہے پاگلا, یہ سٹرائک پہ جانی ہے. نہیں لوگو نہ آئے, اُنہ تکر نہیں ہو سکتا جنہ تکر تسی ڈاؤن لوڈ نہیں کرو گے. شاہ جی میرے پاس نیٹ اتنی سپیڈ ہے, کیا صرف یہ اسٹریم چلے گی یا ڈاؤن لوڈنگ ہوگی؟ شاہ جی مجھے سینڈ کریں لنک, میں ڈاؤن لوڈ کر دیتا ہوں. یار میسج کر, منٹ لا مینوں میسج کر. گروپ چ کر چھڑیا جے میں. جی عمر اتنی دیر آپ بات جاری رکھو, اور دیگر بھی کالر آئے ہوتے ہیں ان کو بھی تھوڑا سا ٹائم دیا کریں. عمر جی استاد محترم بالکل دیگر کالر کو بھی ذرا تھوڑا سا پوچھا کریں. سلمان عامر صاحب شامل ہیں, ان کو ویلکم کرتا ہوں. السلام علیکم. السلام علیکم سر, میں بات کر چکا ہوں, میں تو ابھی بس براڈری سن رہا تھا, تو بس میں نے صرف اپنی آخری بات یہ کہنی تھی کہ رسول پاک کے بعد خلفۂ راشدین کے دور میں اسلام بڑی تیزی سے پھیلا, وہ افریقہ میں بھی پھیلا, یہ انڈیا کی طرف بھی ہے, چائنا تک بارڈر پہنچ گیا. تو یہ رسول پاک کی نبوت کی برکت تھی جس کی وجہ سے اسلام اتنی تیزی سے پھیلا. یہ جو مرزا قادیانی ہے, ان کو ہو گئے 150 سال ہو گئے اس کی جماعت بنے ہوئے, اور یہ اسٹرگل ہی کر رہے ہیں. نہ ان کی اپنی کوئی ملک ہے, نہ کوئی اپنی جگہ ہے, نہ کوئی اپنی حکومت ہے. تو یعنی یہ کس بات پہ اپنے سچے ہونے کی دلیل دیتے ہیں؟ دنیاوی فیکٹر بھی تو ہوتے ہیں نا, اور اس کو بھی دیکھنا پڑتا ہے. کتابوں میں تو جو لکھا ہے چلے اس پہ تو بات چیت ہوتی رہے گی, لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ ان کے تو اپنے رہنے کی زمین ہی نہیں ہے, در بدر ہے دنیا میں. اللہ تعالیٰ نے ان پہ لعنت ڈالی ہوئی ہے. بس یہی بات کہنی تھی. اس کے بعد میں براڈ سے نیچے ہو کہ شاہ جی میں یوٹیوب پہ آ جاؤں گا, ٹھیک ہے؟ جی جزاک اللہ خیر سلمان بھائی, شکریہ بہت بہت. ہمارے ساتھ علی اصغر صاحب شامل ہیں, ویلکم کرتا ہوں. جی السلام علیکم علی اصغر صاحب. السلام ورحمۃ اللہ. یہ تو کیا حال ہے؟
الحمدللہ علی کل حال. جی علی اسکر صاحب کیا فرمائیں گے آپ؟ جی سر میں یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ ماشاءاللہ بہت اچھی ڈبیٹ ہو رہی ہے. اصل میں نا یہ تو چولے مارتا رہے گا مرزا جیل میں اور اس طرح کے بڑے فتنے اٹھیں گے. اس وقت میرے خیال سے جو ضرورت ہے نا وہ ہمارے اپنے بچوں کی جو دینی تعلیم کی تربیت ہے نا، مجھے یقین کریں بچے میرا بھتیجا بھانجا یہ کالج یونیورسٹی تک پہنچے ہیں. اب کالج اور یونیورسٹیز کے اندر جو پروفیسرز لوگ ہیں وہ بچوں کی اتنی گندی تربیت کر رہے ہیں نا، آپ سوچ بھی نہیں سکتے اس کے بارے میں. ہمارے بچوں کی ہمارے گھر میں ہی ایسی تربیت ہو جانی چاہیے کہ کل اگر کوئی پروفیسر یا کوئی ٹیچر کھڑا ہو کے ہمارے بچوں کے سامنے دین کے خلاف کوئی بات کرے تو ہمارے بچوں میں اتنی ہمت اتنا علم ہو کہ وہ ان کے سامنے سٹینڈ لے کے بھئی آپ نے بات غلط کی ہے. یہ ماشاءاللہ کام تو آپ اچھا کر رہے، بہت اچھا کام ہے. وہ یہ تو ہوتے رہے، فتنے اٹھتے رہیں گے. اب ان فتنوں کو مکمل طور پر ہم دبا تو نہیں سکتے، کوشش کر سکتے ہیں، لیکن زیادہ جو چیز میٹر کرتی ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کو تربیت طرح کی کر دیں کہ آنے والے فتنوں سے لڑنے کی قوت مدافعت جو ہے نا وہ ہمارے بچوں کے اندر علمی طور پہ آ جائے. قرآن پاک میں بھی اللہ پاک نے ارشاد فرمایا نا قُوا أَنفُسَكُمْ وَأَهْلِكُمْ نَارًا وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ کہ بچاؤ اس آگ سے اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جس کا ایندھن آدمی اور پتھر ہیں. تو ہمیں یہ تبھی ہم اب کر پائیں گے جب اپنی تربیت پہلے کریں گے پھر بعد میں اپنے بچوں کی تربیت کریں گے. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ تمام عوام جتنے بھی بیٹھے ہیں، میری تو ریکویسٹ ہے کہ اپنے آپ کو علماء کے ساتھ جوڑ دیں، علماء سے سیکھیں. ٹھیک ہے، اپنی تربیت ہوگی تو اپنے بچوں کی کر پائیں گے. اگر ہم خود نہیں سیکھیں گے نا، خدا کی قسم آنے والا دور اس طرح کا آ رہا ہے، آئے دن کوئی نیا فتنہ، آئے دن کوئی نیا فتنہ. بہت ڈر لگا ہوا، اپنا ایمان بچانا تو بہت مشکل ہوا. اپنے بچوں کو جب دیکھتے ہیں نا کہ یار آنے والے دور میں ہمارے بچے کس سائڈ کو چلے جائیں گے، جب کالج میں جائیں گے، یونیورسٹیز کے اندر جائیں گے تعلیم حاصل کرنے کے لیے، جب ہائی لیول پہ جا کے انہیں ایجوکیشن پڑھنی پڑے گی. جیسے دیکھیں نا ساحل ادیم ہے، وہ بھی پروفیسر ہے، وہ مطلب دیکھیں نا کس طرح بچوں کو ٹریٹ کر رہا ہے، کس طرح انہیں ان کے ذہن خراب کر رہا ہے. مطلب وہ بھی مکمل طور پر انجینئر مرزا اور ایتھیسٹ کے راستے پر جا رہا ہے، علماء کے خلاف کر رہے ہیں. علماء کے خلاف ہو گئے تو اولیاء کے اپنے خلاف ہو جائیں گے. یہ بہت گندی تربیت ہو رہی ہے. تو سب سے زیادہ ضروری بات میرے خیال سے یہی ہے کہ بچوں کی گھر میں ہمیں تربیت اس طرح کی کرنی چاہیے کہ بچے اس لیول پہ جب پہنچے نا تو مقابلہ کرنے تک ہو جائیں کالج یونیورسٹی تک. جزاک اللہ خیر. علی اصغر بھائی یہی ایک مقصد ہے جو اس چینل کا، اس پہ کام کرنے کا، اس پہ آ کے بیٹھنے کا مین پرپز کی اگر آپ بات کریں تو وہ پرپز بھی یہی ہے تاکہ جو ینگسٹرز ہیں، ہماری یوتھ ہے یا ہمارے جو بڑے لوگ ہیں، ان کو ان مسائل کا بتایا جا سکے. لیکن جب تک علم نہیں ہوگا نا تب تک آپ رد نہیں کر سکتے. علم آپ کے لیے ضروری ہے، اور صحیح غلط کی پہچان کے لیے شرط ہے کہ آپ کو یہ پتہ ہو کہ صحیح چیز کی کوالٹیز کیا ہیں. اگزامپل کے طور پہ آپ کو عرض کر دیتا ہوں، آپ نے موبائل فون لینا ہے نا، تو اچھا موبائل فون کون سا ہے؟ جب تک آپ کو اس کی پہچان نہیں ہوگی نا تب تک آپ صحیح چیز نہیں خرید کے لا سکتے. اچھے اور برے کا فرق آپ کو پتہ ہوگا تو آپ تمیز کر سکتے ہیں نا. اس کے لیے علم حاصل کرنا ضروری ہے، اور علم کے لیے پھر ضروری ہوتی ہے کہ علماء کی صحبت اختیار کی جائے. علماء کی صحبت میں بیٹھیں گے تو علم حاصل کریں گے. اصل میں ہمارا سب سے بڑا پرابلم، ڈرا بیک ہماری سوسائٹی کا یہ ہے کہ ہم نے علماء کا ایک نیگیٹو امیج جو ہے نا وہ دنیا کے سامنے پورٹرے کر دیا. ہمیں علماء کا ایک نیگیٹو امیج دکھایا جاتا ہے، حالانکہ اگر حقیقت کا دیکھا جائے، حقیقت کو دیکھا جائے تو حقیقت یہ ہے کہ علماء جو ہیں وہی ہمارے معاشرے کو بہتر بنانے کی طرف کام کر رہے ہیں. لیکن ایک نیگیٹو امیج کریٹ کر دیا نا، ہم علماء سے دور ہو گئے. علماء سے جب آپ دور ہو گئے تو آپ کو صحیح اور غلط کی پہچان نہیں رہے گی. جب آپ کو صحیح غلط کی پہچان نہیں رہے گی تو آپ صحیح راستے کی طرف کیسے بڑھیں گے؟ یہ وہ چیز ہے، یہ وہ نقطہ ہے جس پہ ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے، جس پہ ہم نے کام کرنا ہے اور ہم کر رہے ہیں. اور اپنی اولادوں کے لیے بھی اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کی تربیت ہو تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اپنے علماء سے اپنا تعلق جو ہے نا اس کو استوار کریں، اس کو مضبوط بنائیں. جی آصف بھائی، وہ آپ اسکرین شیئر کی آپ کے پاس آپشن آ رہی ہوگی نا، اس کو آپ پریزنٹ والے آپشن پہ کلک کر کے اس کو شیئر کریں نا، تو پھر یہاں میں دکھا دیتا ہوں. اچھا، یہ نئے دوست آئے ہیں، معاذ حمید صاحب. جی جناب.
माज हमीद साहब, मोहतरम माज हमीद साहब, आपकी आवाज नहीं आ रही मोहतरम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज है? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा शाह जी, मैं सिर्फ एक मुख्तसर सी बात करूंगा कि मुझे समझ नहीं आती ये जो छोटा मिर्जा आजकल ज्यादा फुदकियां मार रहा है, इसकी अगर हम वीडियो पूरी देखें तो वीडियो पूरी देखने से ही खत्म होने से पहले ही बंदा ना लानत भेजने का दिल करता है इस बंदे पे। इस तरह की मतलब आम जुबान च कहते हैं चुस्से मारदा है बंदा। असल में माज हमीद भाई और दीगर साहिबान गुजारिश ये है कि गलत और सही की तमीज वो बंदा कर सकता है कि जिसके पास इल्म हो। अब आपने वीडियो सुनी, अगर तो आप आलिम थे उस चीज के तो आपको समझ आ गई यहाँ पे डंडी मारी है इसने, और जिसके पास इल्म ही नहीं होगा तो वो तो फिसल जाएगा ना। मैं इस रास्ते के ऊपर जाने लगा हूं, ये सामने मेरे एक रास्ता है, सैडों पर भी रास्ते नहीं कर रहे, लेकिन ये जो सामने रास्ता है ना, इस रास्ते की वाकफियत है मुझे। मैं जानता हूं कि फलां जगह पे जाके ना एक खड्डा आता है, आगे जाके थोड़ा सा पानी खड़ा हुआ है, उससे आगे थोड़ा सा वो स्पीड ब्रेकर बना है। तो इस रास्ते की वाकफियत मुझे है, जिस रास्ते से रोजाना मैं आता जाता हूं मुझे पता है। आंखें बंद करके भी अगर मैं ड्राइव करूं ना तो मुझे कम से कम थोड़ा सा आइडिया होगा कि कहां पे क्या है। हाँ, साइडों पे जो रास्ते निकल रहे थे उन पे मैं कभी गया नहीं हूं, उसकी ना वाकिफ हूं मैं उन रास्तों का। जब उन रास्तों के ऊपर पढ़ूंगा गुमराह हो जाऊंगा। राह गुम हो गई है ना, गुमराह हो जाऊंगा। तो भैया या तो आप उस रास्ते के ऊपर चलें जिस रास्ते के आप वाकिफ हैं, या फिर उन लोगों की रहनुमाई हासिल करें, उनसे उस रास्ते के बारे में दरियाफ्त करें जो पहले उस रास्ते से गुजर चुके हैं। जो बंदा उस रास्ते से नहीं गुजरा उससे रहनुमाई करें लेंगे, वो आपको गलत रास्ते के ऊपर डाल देगा, क्योंकि एक ना वाकिफ से आप वाकफियत हासिल कर रहे हैं, मालूमात ले रहे हैं। इल्मे दीन का भी मामला ऐसा ही है कुछ। भाई ये देखिए, ये कुरान पाक है मेरे पास। इस कुरान पाक को समझने के लिए, पढ़ने के लिए ये आजिज जो बैठा है ना, मैं अपनी बात बताता हूं आपको। पहले 8 साल मैंने दरसे नमी की है, दर्जा उल्ला, दर्जा सानिया, सालिसा, राबिया, खामिसा, फिर आगे बढ़े दौरा हदीस किया। उसके बाद हमारा तखस्सुस फिल फिक्र होता है, यानी जिसको मुफ्ती कोर्स कहते हैं, मुफ्ती बनता है। वो कोई इदारा 4 साल का करवाता है, कोई 3 साल का, कोई 2 साल का करवाता है, वो किया। उसके बाद 8-10 साल कर लो, 10 साल कर लो, किताबों कलम के साथ वास्ता रहा कुरान को सीखने के लिए। किताबें पढ़ी, इल्मे सरफ, इल्मे नाहव, इल्मे अदब, इल्मे उसूल, इल्मे बलागत, इल्मे बदी, इल्मे बयान, इल्मे फसाहत, इल्मे मंतिक, इल्मे फलसफा, इल्मे कलाम, असूल तफसीर, असूल हदीस, असूल फिक हदीस तफसीर, और कई चीजें, इल्मे मुनाजरा। तो फिर एक एक इल्म के बारे में कोई 5-5 किताबें हमें पढ़ाई गई हैं, और ये सारे उलूम और फनून किसके लिए थे? कुरान के लिए, हदीस के लिए।
मैं आपको एक चीज बताता हूँ, ये चले मैं एक किताब उठाई है, अरबी की किताब है, ये बगैर इराब के अरबी लिखी हुई है। ये किताबें जो नजर आ रही है ना बगैर इराब की हैं, इनके अंदर आपकी शरीयत लिखी हुई है, दीन लिखा हुआ है। और ये बगैर इराब के आज तो दौर वो है, इराब भी लगा दिया जाए तो गैर आलिम पढ़ ही नहीं सकता, उसका तर्जुमा नहीं कर सकता, उसको पता ही नहीं है। फिर इराब लगाना, फिर इराब लगा के उसको समझना, ये तो बड़े ही मुश्किल काम है। तो बात ये है भाई मेरे कि आज रहनुमा हमारी कौम ने उन लोगों को बना लिया है जो बिल्कुल जाहिल थे, बिल्कुल जाहिल थे, जिन्होंने सेल्फ स्टडी करके जो पढ़े थे। बात कोड़ी में करने लगो, बड़ी कड़वी बात, अल हक्कु मुर्रुन, सच कड़वा होता है। फिर रुको जरा इत्थे रुकिया। ये किताब है मेरे हाथ में, बयानुल कुरान, और नीचे लिखा हुआ है डॉक्टर असरार। ये डॉक्टर असरार साहब ने खुद नहीं लिखी, ये डॉक्टर असरार साहब के जो लेक्चर थे उनको किसी बंदे ने कंपोज करके जिल्दों के अंदर बनाया है और इसको मंसूब कर दिया कि ये डॉक्टर असरार साहब ने ये किताब लिखी है, हालांकि ऐसा नहीं। अगली चीज, डॉक्टर असरार साहब जो थे वो डॉक्टर पीएचडी के डॉक्टर नहीं थे, बल्कि एमबीबीएस डॉक्टर थे, टीके लाने वाले डॉक्टर। अगली चीज, डॉक्टर असरार साहब आलिम नहीं थे, वो गैर आलिम थे, सेल्फ स्टडी करके बंदा पढ़ा था। मौदूदी के साथ भी यही मसला है। मौदूदी वो दुनियादार आदमी था, दीनदार है, यानी बकायदा वो आलिम नहीं, कोई स्कॉलर नहीं, सेल्फ स्टडी करके वो बंदा पढ़ा है और लोगों ने उसको आज मौलाना मौदूदी बना दी है। वक्त बना देता होता है, कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं होता। मुझे बताइए कि 8-10 साल एक आलिम दीन ने पढ़ा एक मदरसे के अंदर, उसने इतने उलूम और फनून हासिल किए। एक गैर आलिम जिसको उन उलूम और फनून से कोई शगफ नहीं है, वो कैसे उसको आएंगे ये चीजें सारी। मैंने वो अरबी ग्रामर की क्लास शुरू की हुई है, आज दूसरी क्लास ली है। मैं आपको गारंटी से कहता हूं, ये दूसरी क्लास मेरी, यानी मेरी क्लास का दूसरे दिन का तालिबे इल्म को जो कुछ आता है ना, वो इन लोगों को नहीं आता, पता ही। मैंने आज वो वाहिद तस्नीया जमा बनाने का तरीका बताया, फेल मुजारे की गर्दान बताई है, जाओ मिर्जा जूनियर जेलमी को ले जाके सुन लो। एक लफ्ज है मुस्लिमैन, अरबी इबारत में लिखा हुआ था मुस्लिमैन, बगैर इराब के। मुस्लिमैन और मुस्लिमीन एक तरह ही लिखा जाता है, सिर्फ इराब का और पढ़ने के अंदर फर्क आएगा। जब तर्जुमा करेंगे या इबारत पढ़ेंगे, जमीन आसमान का फर्क पड़ जाएगा और बंदे की इल्मियत ना 2 मिनटों में खुल के सामने आ जाती है। बंदा कितना आलिम है, उसको फेल फाइल मफूल का पता ही कोई नहीं, उसको वाहिद तस्नीया जमा का पता ही कोई नहीं, तर्जुमा वो खे करेगा। वो तो आलिम को पता होता है कि ये बंदा कितने पानी में है, जाहिल को क्या खबर। एक जाहिल इंसान से वो अरबी इबारत, आगे भी सुनने वाले भी जाहिल, पढ़ने वाला भी जाहिल,
वो आपस में तो वो कहेंगे बल्ले वही बल्ले, अली भाई ने बड़ी अरबी इबारतें पढ़ी, अली भाई बड़ा कुरान पढ़ा, अली भाई ने बड़ी हदीसें पढ़ी, अली भाई ने बड़ा कुरान हदीस का तर्जमा किया, अली भाई जिंदाबाद। उन्होंने की पता एक बंदा एक कर की किए बातें मैंने कड़वी कर दी हैं। कितने टुर गए भाई ये उसामा या आसफ? जी शाह जी मौजूद है। रेडी हो? वीडियो डाउनलोड जी सर जी मैंने वीडियो शेयर की हुई है। कर देती? चलो फिर पार्टी शुरू करो भाई, पार्टी शुरू भाई। जी सर जी। अच्छा आसिफ भाई, इससे पहले कि आप आगे बात शुरू करें, मैं एक हदीस मुबारक और एक आयत मुबारक पेश करना चाहता हूँ। अच्छा यार 3 मिनट तो कर ले, 3 मिनट 3.5 मिनट तो कर ले। जी करें, जी करें जी। अच्छा आसिफ भाई, पहले मैं एक आयत मुबारक और एक हदीस मुबारक रखना चाहता हूँ, फिर बाद में लोग खुद फैसला कर लें कि मिर्ज़ा इंजीनियर करना क्या चाह रहा है। तो सिर्फ 2 मिनट दें मुझे, मैं अपना मुकदमा, बल्कि हमारा जो मुकदमा है वो सामने रखता हूँ। सबसे पहले मैं आयत मुबारक रख रहा हूँ, और ये है सूरतुन नहल आयत मुबारक 61 और 60 और 61। तर्जुमा कंजुल इरफान, ये आप लोग देख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो आखिरत पर ईमान नहीं लाते उनके लिए बुरी हालत है, और अल्लाह की सबसे बुलंद शान है, और वही इज्जत वाला हिकमत वाला है। और अगर अल्लाह लोगों को इनके जुल्म की बिना पर पकड़ लेता तो ज़मीन पर कुछ चलने वाला ना छोड़ता, लेकिन वो इन्हें एक मुकर्ररा मुद्दत तक मोहलत देता है। फिर जब इनकी मुद्दत आ जाएगी तो वो ना एक घड़ी पीछे हटेंगे और ना ही आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर आप लोग साफ देख लें कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने फरमा दिया कि अगर अल्लाह पकड़ करने पर आ जाए तो ज़मीन पर किसी जिंदा शय तक को ना छोड़े। और जो जुल्म करने वाले हैं अल्लाह ने उनको मोहलत दी हुई है, या तो फिर ये मोहलत उलमाए कराम के नज़दीक मौत है, या फिर क़यामत वाले दिन। क्योंकि जब मौत आनी, ना मौत आगे होनी है ना पीछे होनी है, और जब क़यामत वाले दिन आना है, सामने खड़े होंगे हिसाब किताब के लिए, तो अल्लाह ने ना आगे बढ़ने देना किसी को, ना पीछे हटने देना जब तक हिसाब किताब ना हो जाए। और वह हदीस मुबारक है, ये स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ मैं। हदीस मुबारक ये सही मुस्लिम से है, और हदीस नंबर 6970, और बाब है इसका, बाब फी सहाती रहमतिल्लाहि तआला व अन्नहा सबक़त गदबहू। बाब जहाँ तर्जुमा है, अल्लाह ताला की रहमत इसके गज़ब पर गालिब है। जी। अब ये यहाँ पर सैयदना सुफियान बिन अयैना रहमहुल्लाह ने सैयदना अबू ज़नाद रहमहुल्लाह से रवायत किया। इन्होंने फिर आगे से इमाम अहरज रहमहुल्लाह से रवायत किया। इन्होंने आगे सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, जो कि असहाब सुफ़ा में से हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रवायत फरमा रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने फरमाया, मेरी रहमत मेरे गज़ब पर सबकत ले गई। कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला का फरमान है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक में कि अल्लाह की जो रहमत है वो अल्लाह के गज़ब पर सबकत ले गई, कि अल्लाह की जो रहमत है वो अल्लाह के गज़ब पर भारी है। तो ये आयत मुबारक और इस हदीस मुबारक को मद्देनजर रखते हुए अब आप मिर्ज़ा इंजीनियर का जो फासिदा लेक्चर है वो सुने। जी आसिफ भाई आप शुरू करें, मैं अगर स्क्रीन शेयर कर देता हूँ आपकी। अभी भाई काम पे हूँ तो मैं सुन रहा हूँ नीचे बैठ के, ठीक हो गया ना? जी जी ठीक है, ठीक है। ये बाबर भाई की स्क्रीन बड़ी कर दें, क्या नाम है हबीब साहब, ये यूट्यूब की वीडियो को वो दिखा रहे हैं। चलें भाई, चलें जी, शुरू करें जी, पार्टी शुरू करो। ओए आवाज को नहीं होती पई। अच्छा जी, ये मुझे अपना माइक ओपन रखना पड़ेगा इसकी आवाज के लिए? हाँ जी, माइक ओपन रखना है ना। अच्छा मैंने अपना माइक ओपन रखना, ठीक है।
تو شاہ جی میری طرف سے شور نہیں آئے گا؟ آپ چلائیں تو صحیح نا ویڈیو. نہیں ہوا یہ ہے, سکرین بند کریں. مفتی صاحب نے کیوں کپا رہے ہو یار؟ سکرین بند کریں اور دوبارہ اب سکرین کر کے نا, تو جب سکرین شیئر کرتے ہیں نا تو اس ٹائم وہ نیچے ایک آپشن آتی ہے شیئر ساؤنڈ کا. 1 منٹ, وہ آپشن کیا آتی ہے؟ نہیں یہ 1 منٹ, ہاں جی, یہ سکرین شیئر کریں اور سکرین جب شیئر کریں گے نا تو وہ نیچے آپشن آتا ہے شیئر ٹیب آڈیو. ہاں نیچے آئے گا شیئر ٹیب آڈیو, چیک کریں ذرا آصف. شیئر ٹیب آڈیو. جی شاہ جی, جی شاہ جی میں 1 منٹ ٹرائی کر رہا ہوں, لیکن وہ نا میرے پاس, اچھا میں دیکھتا ہوں. کروم ٹیب کے نیچے آئے گا شیئر ٹیب آڈیو, وہ چیک کرنا ہے. تو وہ پھر آپ کے ڈائریکٹ ٹیب کی آڈیو کو اٹھائے گا. کوئی گل سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ تصویر کھچ کے سینڈ کراں. شاہ جی وہ نا میرے خیال سے نا کوئی سیکیورٹی, کوئی اینٹی وائرس نے اسے بلاک کیا ہوا ہے. میں چیک کر رہا ہوں. آپ بات کریں, کوئی ساتھی بات کرے, میں دوبارہ پھر اسے پلے کرتا ہوں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اصل دے وچ میں نا اتوں بھی کر سکنا وا پلے, لیکن میں تہاڈی ٹریننگ کرا رہا وا تے تاکہ اے روزانہ اے کم ہونا ہے تے او تہانوں جڑا وے نا روزانہ تے نہیں نا اسی ہن اے میں تصویر کھچ کے تے میں اے بہانا, پھر تہانوں شاید انشاءاللہ پتہ چل جائے گا. اچھا یہ دیکھیے گا, میں سکرین شیئر کرنے لگا ہوں. یہ دیکھیں یہ نیچے آتا ہے, یہ کروم ٹیب کے نیچے آتا ہے ساؤنڈ ٹیب آڈیو. اس کو آپ نے چیک کرنا ہے. نظر آیا ہی؟ شاہ جی وہ نا میرے پاس آ رہا ہے یور براؤزر ہیز بلاکڈ یور اسکرین. میں 1 منٹ میں چیک کر کے نا, میں 1 منٹ شاہ جی آتا ہوں دوبارہ, میں اسے دیکھ رہا ہوں. میں چلو بہرحال گل سمجھ آ گئی نا جڑی جگہ تے ہے وے. موجود ہے مختلف صورتوں کے اندر, یہ مجھے بتائیے. لیکن جو ٹاپ آف لسٹ ہے وہ سورہ الاعراف ہے, اس کے بعد سورۃ الحجر اور پھر سورہ صاد. یہ صحیح کیا, کس نے کیا تھا؟ چلائے نا یار. شاہ جی میں نے کیا تھا, میں 1 منٹ. صحیح ہے, سپیڈ تھوڑی جی تیز کر لے, سپیڈ تھوڑی جی تیز رکھ. 1.5 تے ایکس تے رکھ کے نا تے چلا سن. تفصیل کے ساتھ نہیں آیا. کچھ الفاظ ایسے ہیں جو صرف سورت کے اندر آئے ہیں, کچھ چیزیں بھی اس حوالے سے ایکسپلور میں انشاءاللہ کروں گا آج کی گفتگو کے اندر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِّنْ حَمَإٍ مَّسْنُونٍ, اور بے شک ہم نے انسان کو پیدا کیا کھنکھناتی ہوئی مٹی سے جو پہلے سیاہ بدبودار گارا تھی. یعنی سیاہ گارا جب وہ خشک ہو جائے اور کھنکھنانے والی آواز اس میں سے نکلے, اس سے انسان کو پیدا کیا گیا. وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ, اور جنات کو ہم نے پیدا کیا انسانوں سے پہلے ایسی آگ سے جس میں دھواں نہیں ہے. آگ کی فلیم کا جو اوپر والا پورشن ہے ان سین, اس آگ کی لپٹ سے
जिन्नात को पैदा किया गया, इसीलिए जिन्नात नजर भी नहीं आते, और इंसानों से पहले इनको पैदा किया गया। ये दो बातें इससे पता चल गई। इसी को स्पोर्टिव एक हदीस है सही मुस्लिम में, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने इंसान को मिट्टी से, जिन्नात को आग से और फरिश्तों को नूर से पैदा किया। फरिश्तों का नूर से पैदा होना, यहाँ नूर से मुराद नूर मखलूक है, अल्लाह के लिए भी आया, अल्लाह नूर समावाति वल अर्द। अल्लाह का जो नूर है, जो उसका हिजाब है, वो भी नूर है, अल्लाह भी नूर है, जैसा कि उसकी शान के लायक है। वो नूर मखलूक का नूर नहीं है, बल्कि वो खालिक का नूर है। अल्फाज एक जैसे हैं, इसकी वजह से बाज़ औक़ात लोगों के दिमाग में इस तरह की बात आ जाती है। वो तो अल्फाज का चुनाव तो लिटरेचर की जुबान में समझाने के लिए, अल्लाह का हाथ, अल्लाह की आंखें, ये सारे कुरान में अल्फाज हैं, लेकिन ये समझाने के लिए। उनकी कैफियत हमें नहीं पता। लैसा कमिथलिही शै व हुवस समीउल बसीर, अल्लाह की मिसल कोई शै नहीं हो सकती, और वही सुनने वाला और देखने वाला है। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइका, और याद करो वो वक्त जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से फरमाया, इन्नी खालिकुम बशरम मिन सलसालिम मिन हमाइम मसनून, बेशक मैं यार एक तख्लीक करने वाला मिनट जरा हूं पीछे करी, बशर को इंसान। थोड़ा जिहा पिछे लईसा कमिसले ही जड़ी इन्हें पढ़ी है जरा, वो मैनू लगदा गलत पढ़ गई। याद करो वो वक्त जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से फरमाया, इन्नी खालिकुम बशरम मिन सल, लईसा सुनने वाला और देखने वाला है। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइका, और याद करो वो वक्त जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से फरमाया, इन्नी खालिकुम बशरम मिन सलसालिम मिन हमाइम मसनून, बेशक मैं यार की करना है प्या अल्लाह दिया बंदिया। ए तू VLC नहीं इस्तेमाल कर रहा है ओए? नहीं शाह जी, मेरे VLC तो ना शेयर नहीं होती ऑडियो। जा दे यार की करना है प्या तू ते जटके आवा जट ही निकले है ना। ओ यार कमाल ही हो गई है यार। एक यार कि जिते तुसी बड़े एक्सपर्ट होए की अज करदे हो पे उमर ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੰਗ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। शाह जी मेरे ना सिस्टम तो ना ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੰਗ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ। ਟੈਟ ਹੋ ਜਾਓ, ਸਮਝ ਆਈ ਜੇ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਟੈਟ ਹੋ ਜਾਓ ਤੇ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰੋ। ਉਹ ਐਵੇਂ ਪੰਗਾ ਲੈ ਲਿਆ ਵਿੱਚ ਟਿਕਟਾਕ ਦਾ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸੰਗ ਲੱਗ ਗਏ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨੂੰ। ਤੇ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਹ ਇੰਜ ਕਰ ਲੈਨੇ ਆ ਅੱਜ ਇਹਨੂੰ ਵਾਈਂਡ ਅਪ ਕਰੋ ਤੇ ਕੱਲ ਦੀ ਪੂਰੀ ਬਰਾੜ ਇਹਦੀ ਐਸੇ ਵੀਡੀਓ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰੋ ਤੇ ਇਹਦੀ ਲਿੱਤਰ ਪਰੇਡ ਕਰੋ। ਇੱਕ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਿਆਰੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਇਹਦੀ ਲਿੱਤਰ ਪਰੇਡ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਇਹਦੀ ਅਰਬੀ ਦੀਆਂ ਵੀ ਗਲਤੀਆਂ ਕੱਢਣੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਦੇ ਤਰਜਮੇ ਦੀਆਂ ਵੀ ਗਲਤੀਆਂ, ਇਹਦੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਗਲਤੀ ਕੱਢਣੀ ਹੈ ਰੋਕ ਰੋਕ ਕੇ। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद मोहतरम। वालेकुम अस्सलाम। उस्ताद मोहतरम ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ਾਗਿਰਦਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ੰਗ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਸਕਦਾ। ਨਹੀਂ ਆ ਢਿੱਲੇ ਹੋ ਗਏ ਨਹੀਂ, ਕਸਮ ਵਾਲੀ ਗੱਲ। ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਜ ਵੇਨਾ ਪਿਆ ਤੇ ਢਿੱਲੀ ਕੌਮ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਸਾਨੂੰ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਟੈਟ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ। ਤੇ ਤੂੰ ਇੱਧਰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਿਆ? ਤੂੰ ਇੱਧਰ YouTube ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ? ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਮੈਂ ਅੱਜ 2 ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਇਆ ਹਾਂ ਕੰਮ ਤੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਮੁਕਾ ਲਈਏ ਕੰਮ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ। ਨਹੀਂ ਇਹ ਬਰਾੜ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੇ ਜਿੰਜ ਤਰੀਕਾ ਸੀ ਨਾ ਸਾਡਾ 9 ਵਜੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤੇ ਰਾਤ ਗੇ ਤੱਕ ਚਲਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ। ਤੇ ਹੁਣ ਅੱਗੋਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆ ਰਿਹਾ ਵੇ, ਅਸੀਂ 10 ਵਜੇ ਬਰਾੜ ਕਰਾਂਗੇ, ਸਹਿਰੀ ਤੱਕ ਬਰਾੜ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ YouTube ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਈਵ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਂਜਾ ਲਾਣਾ ਹੈ, ਸਹੀ ਵਾਲਾ ਮਾਂਜਾ ਲਾਣਾ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵੇਂ ਮਿਰਜ਼ਿਆਂ ਦਾ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਸੀਨੀਅਰ ਤੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੂਨੀਅਰ, ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਲੰਮੇ ਪਾ ਲਓ। रमजान दा पूरा महीना छुट्टियां। पूरा महीना लितर परेड होएगी इन्हां दी। सुबह रोजा रखांगे, रात ਨੂੰ ਇਫਤਾਰੀ ਕਰਾਂਗੇ। ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਰਾਇਲ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। ਥੱਲੇ ਲਿਖ ਜੀ, ਬੋਲੋ ਜੀ ਰਾਇਲ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ। ਰਾਇਲ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਬੋਲੋ। YouTube ਤੇ ਕਾਫੀ ਦੋਸਤ ਸਾਡੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਤੇ ਉਮਰ ਭਾਈ ਜ਼ਰਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਕਰਾਇਆ ਜੇ ਜੀ। ਬਰਾੜ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੇ जी उस्ताद मोहतरम, हमारे साथ
جمیل ایوان بھائی شامل ہیں، ویلکم کرتا ہوں جی، السلام علیکم۔ جمیل ایوان بھائی مائک انمیوٹ کیجیے گا اپنا، آپ کا مائک میوٹ ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی جمیل بھائی۔ جی عمر بھائی میں بات سن رہا ہوں آپ کی، اصل میں تھوڑی دیر پہلے نا میں نیچے گیا ہوا تھا، کچھ کام تھا تو کچھ باتیں میں نے مس کر دی تو آپ میں سن رہا ہوں آپ بات کریں۔ جی ہاں، میری نا تمام جو ہمارے سننے دیکھنے والے دوست خاص کر یوٹیوب والے ہیں نا، ان سے میری ریکویسٹ ہوگی کہ ترتیب ایسے رکھیے گا کہ جب آپ یوٹیوب اسٹوڈیو میں آتے ہیں نا اسٹریم یارڈ کے، تو گفتگو کرنے کے بعد اگر آپ نے کوئی بات نہ کرنی ہو نا تو آپ یوٹیوب پہ واپس تشریف لے جایا کریں، کیونکہ یہاں ایک لمٹ ہوتی ہے جگہ کی، تاکہ جو نئے آنے والے دوست ہیں نا ان کے لیے یہاں پہ جگہ بنی رہے، تو یہ مینج کرنا بھی ایزی ہو جاتا ہے، اور پھر یہ ہے کہ مزید جو ساتھی ہیں ہمارے ان کو شامل ہونے کے لیے جگہ بھی ملتی رہتی ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ میری سب دوستوں سے ریکویسٹ ہوگی جو گفتگو کر لیتے ہیں نا وہ یوٹیوب پہ تشریف لے جایا کریں۔ پھر ہاں یہ بھی ہے کہ اگر کوئی اور بعد میں بات آپ کے ذہن میں آتی ہے، کسی پوائنٹ پہ آپ کچھ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، آپ دوبارہ شامل ہو سکتے ہیں، کوئی روک نہیں ہے، کوئی ممانعت نہیں ہے اس میں، تو آپ دوبارہ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہیں۔ جی وکاس بھائی ہمارے ساتھ شامل ہیں، ویلکم کرتا ہوں۔ السلام علیکم وکاس بھائی۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی الحمد للہ علی کل حال۔ جی وکاس بھائی کیا فرمائیں گے آپ؟ ٹھیک ہے جی، میں تو دیکھ رہا ہوں الحمدللہ ہمارے مجاہدین ختم نبوت انشاءاللہ ہر محاذ پہ، چھوٹا دجال ہو کہ بڑا دجال ہو، دجال اصغر ہو یا دجال اکبر، دونوں کو الحمدللہ ہر محاذ پہ ان کا تعاقب جاری ہے، تو انشاءاللہ ہم آپ کے شانہ بشانہ ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو فتنے وقتاً فوقتاً جو ہے نا، تو یہ تو نکلتے رہتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ملک کے اندر جب صحیح کوئی اسلامی نظام نہ ہو تو ایسے فتنوں کو جو ہے نا کفار یہود و نصارہ کی پشتنا ہی حاصل ہوتی ہے، اور صرف یہ پیسے کی خاطر کیا جاتا ہے اور سستی شہرت کی خاطر کیا جاتا ہے۔ ہمارے ملک کے اندر یہ کا چلا ہوا ہے کہ سب سے سستی اپنی شہرت حاصل کرنی ہے تو آپ اسلام کو بگاڑ کے پیش کرنا شروع کر دیں، اور شہرت کے لیے لوگوں نے اپنا دین بیچنا شروع کر دیا ہے، تو یہ خبیث بھی سے کون جانتا اگر یہ دین میں اس طرح کی الپٹانگیں نہ مارتا۔ اس نے ایسے واحیات اور ایسے بکواسات شروع کیے ہیں کہ اب ہر کوئی بندہ دیکھتا ہے یار یہ نیا مرزا کون سا آ گیا ہے، صرف سستی شہرت کے لیے انہوں نے اسلام کا اولیہ بگاڑ کے رکھ دیا۔ لیکن الحمدللہ مجاہدین ختم نبوت کو سلام ہے کہ ہر جگہ وہ ان کا تعاقب کرتے ہیں، تو اللہ جل شانہ جو ہے نا آپ لوگوں کے ہمارے لیے بھی دعا کریں تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو مزید برکت اور طاقت عطا فرمائے اور مزید ہمت عطا فرمائے، آمین۔ جی بات جاری رکھیں۔ جزاک اللہ خیر۔ ہمارے ساتھ محسن ریاض بھی شامل ہونے ویلکم کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محسن جی محسن بھائی آپ کا مائک میوٹ ہے، اپنا مائک ان میوٹ کیجیے گا۔ شاید موجود نہیں ہے۔ جی انجینئر کمران بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کمران بھائی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، اور کیا حال چال ہے عمر بھائی؟ ٹھیک ہے، خیریت سے؟ جی الحمد للہ اللہ کل حال، آپ بخیر وعافیت؟ الحمدللہ رب العالمین۔ یار کافی بات چیت تو ہماری کافی دیر سے ہو رہی ہے، میں کافی دیر سے اسٹریم میں موجود ہوں، تقریباً 3-4 گھنٹے سے، تو مختلف موضوعات پہ ہماری بات ہوتی رہی ہے، بیچ میں کچھ کام بھی کر رہا تھا، اور میرے ذہن میں ایک بات آ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، کہ بے شک معاف کرے، تو یضل بہ کثیر و یہدی بہ کثیر، کہ بڑے لوگ ہیں جو ہدایت پا جائیں گے
اسی کلام کو پڑھ کے، اور بڑے ہی ہیں جو گمراہ ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب کو یہ وحی بھیجی، یہ بتایا قرآن کا، یہ ایک قرآن میں یہ فرما دیا گیا تو یہ تو حق ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ کڈی بدقسمت ہے یار انجینئر علی مرزا کہ یہ کتابوں کا مطالعہ بھی کرتا ہے، یہ ہمارے اولیاء جو ہیں، ہمارے بزرگان دین، ان کی کتابوں کا بھی حوالے پڑھتا ہے، صاحب ذرا پڑھتا ہے تو بیچ میں جو بیچ میں فوٹویں وغیرہ دکھاتے ہیں، حدیث کی کتابیں بھی صاحب ذرا وہ پڑھتے ہیں تو اس کی کو کہیں نہ کہیں سے ڈھونڈ کے کچھ تو لے کر آتے ہیں نا، کہ وہ سامنے اسکرین پہ وہ کوئی نہ کوئی تو یعنی اس کی تگو دو تو ہے نا، ٹھیک ہے، لیکن وہ علم جو ہے وہ علم، وہ اس کے لیے علم نافع نہیں ہے، وہ اس کو نفع نہیں دے رہا، الٹا یہ شخص ہرزہ سرائی اور مسلمانوں کے اوپر تان و تشنی، مذاق ٹھٹھا، ان چیزوں کی طرف مائل ہوا ہوا۔ کہاں اس کو قرآن پڑھ کے ہدایت ملنی تھی، کہاں اس کو حدیث پڑھ کے اسلام اور دین اور شریعت سے قرب ملنا تھا، یہ بندہ بجائے ان کے قریب آنے کے یہ ان سے بیش بہا دور ہوتا چلا جا رہا ہے، کفر کی نئی سے نئی حد کو چھوتا چلا جا رہا ہے، اور جو اس بندے کے پیچھے جو اس کے جو فالوورز ہیں، جو مرید ہیں، وہ بندے بھی مطلب بھیڑ چال اس کے پیچھے چلتے چلے جا رہے ہیں، مطلب سوچتے ہی نہیں ہیں کہ یہ کس مطلب کہ حماقت کے دروازے میں خود کھڑا ہے اور لوگوں کو اس نے کھڑے کیا ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں علم نافع عطا فرمائے، ٹھیک ہے جی۔ یہ انسان ہیں، ہمارے ارد گرد بھی رہتے ہیں، پاکستان میں ہی رہتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مزیداری کی بات ہے کہ سنیوں یا دیوبندیوں وہابیوں ہی کے گھر پیدا ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، ہماری طرح ان کے بھی باپ دادا جو ہیں وہ یا تو مقلد ہیں یا جو مکاتب فکر اس وقت اسلام کے ہیں انہی میں سے کسی کے ہیں، کسی کے فالوورز ہیں لازمی طور پر۔ تو یہ اللہ کا کتنا بڑا ہم پہ احسان ہے، میں سمجھتا ہوں، میں اس چیز کو ریئلائز کرتے ہوئے اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں، اللہ رسول کا، کہ ہم اس کی یہ جو شر ہے، اس کی یہ جو گندی تعلیم ہے، اور اس بندے کی بے ادبی، بدتمیزی، گستاخی سے بھری اور جھوٹ پر مبنی جو اس کی تعلیمات ہیں، اور اس کی جو کیا لیں وضاحت کر دی ہوئی خود ساختہ تشریحات اور اس کی کامنٹری ہے، اور اس کی جو وہ بیچ میں ڈائلاگ بازی ہے، ہم اس کا شکار نہیں ہوئے، ورنہ ہمارے اندر کون سی ایسی کوئی ہمیں کون سا سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں، آپ نے کون سا کوئی بہت بڑا کام کیا ہے، کوئی بڑی دین کی خدمت کی ہے کہ اللہ نے ہم سے راضی ہوا ہے، یا کوئی ایسی کوئی ہمارے اندر کوئی بڑی اچھی خوبی ہو۔ یہ یقین کریں ایک شکر کرنے کا مقام ہے ہمارے لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان جیسوں کے شر سے محفوظ کیا۔ تو بس میں تو یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں اس موقع پر اسٹریم میں آ کے کہ اللہ تعالیٰ کو بہت بہت شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہماری وہ سائٹ ہمارے لیے مختص کی ہے، ہمارے لیے چوز کی ہے، ہماری تقدیر کو لکھی ہے، جو کہ ان فتنوں کے تعاقب میں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ختم نبوت والی سائڈ پر ہمیشہ کے لیے قائم دائم رکھے، حق والوں کے ساتھ رکھے۔ بڑی اس بات پہ اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کرنی چاہیے اور سجدہ ریز ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کے سامنے۔ جزاک اللہ۔
उसामा भाई मौजूद है? जी मैं मौजूद हूँ। उमर भाई की तरफ शायद थोड़ा सा कोई इशू हुआ तो वो लीव कर गए हैं, तो अच्छा अच्छा बात सुने भाई, अभी जो है ना ब्राड को एंड करते हैं, और माशाल्लाह बहुत अच्छा रहा। कल दोबारा हाज़िर होते हैं इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। और उसामा, इंजीनियर कामरान, बाबर मेहर और दीगर जितने आए सारे दोस्तों का बहुत शुक्रिया। ते सारे दोस्त आप हमारी टीम है और एक्टिव हो जाएं, ठीक है जी, एक्टिव हो जाएं और बड़ी जंग लड़नी है। तो आसफ शाह जी वो सेटिंग जरा नीचे से गिनती हुई होती ना शेयरिंग दी। अच्छा कोई बात नहीं है, हो जाएगा। गिरते हैं शाह सवार ही मैदाने जंग में, वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। हो जाएगा, सेट हो जाएगा, सब हो जाएगा इंशाल्लाह। आई एम रेडी उस्ताद जी, बिल्कुल रेडी रहना है। बाबा फिका जिंदाबाद। अच्छा जी, तो गुजारिश ये है कि ये रोज़ाना की ब्राड के ऊपर आप हजरात ने शिरकत करनी है। चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिन्होंने अभी तक नहीं किया। और रायल मुगल भाई, उमर भाई आ गए हैं, अस्सलाम वालेकुम। ओ माइक पटो, रायल मुगल साहब, ओ माइक ते पटो, इन्हां दे ना इहो ही रोल है। उमर भाई ने बड़े शहजादे आदमी ने साडे। अच्छा चलो कोई बात नहीं। तो रोजाना इंशाल्लाह हम रात को बैठा करेंगे और लेट नाइट बैठा करेंगे, ठीक है ना जी। क्योंकि मैंने हिसाब लगाया है कि यूरोप की आवाम जो है ना वो रात को यानी पाकिस्तान का जो रात होता है ना उसमें वो फारग होते हैं। तो सही जो सूटेबल टाइम है ना वो है रात का यूरोप वालों के लिए। पाकिस्तानी या इंडियंस के लिए जो सूटेबल है वो है रात 9 बजे से लेके 12 बजे तक। तो इस एतवार से हमें ये शुरू 9 बजे से करके या 10 बजे से करके लेट नाइट तक लेके जाना पड़ेगा, ताकि दोनों तरफा की आवाम जो है ना वो शरीक हो सके। तो इंशाल्लाह इब्तदा के अंदर कुछ क्योंकि बड़े अरसे बाद हम दोबारा इस नेटवर्क को बहाल कर रहे हैं, इब्तदा में मुश्किलात आएंगी, आगे जाके इंशाल्लाह हर चीज़ अपनी एक एडजस्टमेंट हो जाएगी और सेटिंग पे आ जाएगी इंशाल्लाह। तो बहुत शुक्रिया जी आप साहिबान का, आपकी आमद का शुक्रिया। अपने इंटरनेट को अच्छा करिए, माइक अच्छे वाला लें ताकि आपकी आवाज़ जो है ना वो अच्छे तरीके से पहुंच सके। जिस मौजू पर भी गुफ्तगू करनी है उसका मुताला आपके पास होना चाहिए, कम से कम मुताला ज़रूर हो और पूरी गिरफ्त हो उस मौजू के ऊपर, ताकि आप एक जानदार किस्म की गुफ्तगू कर सकें, बाहवाला कर सकें। कुरान की बात करें तो उसकी दलील दें, हदीस की बात करें तो उसकी दलील दें, किसी किताब की बात करें तो उसका हवाला दें। तो पूरी एक जामे मान्य किस्म की गुफ्तगू हो और सुनने देखने वालों को कोई फ़वायद मुरतब हो। वो ये ना कहें कि यार गप्पा ही इत्थे चलदियां न पईयां, गप नहीं। जो बात करनी है दलील से करनी है, बड़ी सुलझी हुई नपी तुली बात करें, दलील से बात करें और इन मुखालिफिन का जो रद्द करेंगे हम दलाइल के ज़रिए करेंगे, या तो अकली दलाइल के ज़रिए या नकली दलाइल के ज़रिए। अकली और नकली तौर पे हम इनको पकड़ेंगे, ठीक है जी। बहुत शुक्रिया जी। जामिया ख़त्म नबूवत का पैगाम आपको सुनाया जा रहा है, तवज्जो से सुनिए, उसके बाद ब्राड को एंड की तरफ लेके चलते हैं।
क्या इन फितनों को देखकर आपका दिल नहीं टूटता? क्या आप दुख नहीं महसूस करते कि उम्मते मुसलमान, उम्मते मुहम्मदिया कितनी दूर जा रही है और ये फितने सर उठा रहे हैं और इन फितनों के अंदर ये उम्मते मुसलमान गिर रही है। हम एक जामिया बना रहे हैं, जामिया खत्म नबूवत, जिसके अंदर तकाबले अदयान और मज़ाहब की तालीम दी जाएगी। नौ मुस्लिमीन को दावत दी जाएगी कि वो आके हमारे पास पढ़ें, जहाँ पर लड़कों को भी तालीम दी जाएगी और लड़कियों को भी तालीम दी जाएगी। ऐसे उलमा और स्कॉलर तैयार किए जाएंगे कि जो गैर मुसलमानों के उठाए गए एतराज़ात के जवाब दे सकेंगे। जामिया खत्म नबूवत की अराजी खरीदनी है और 2 कनाल जगह जनाब आप की मुंतजिर है और मुखय्यर हज़रात की मुंतजिर है कि मुखय्यर हज़रात तवज्जो फरमाएं और कम अज कम ये जगह सबसे पहले हम खरीद लें, इसके बाद उसकी तमीरात के मराहल होंगे। तो अभी ये ज़कात निकालने के अयाम है, रजब, शबान और रमजान, तो दोस्तों से गुजारिश है कि अपनी ज़कातें कम अज कम जो है ये जामिया खत्म नबूवत को दें। ये तो ज़कात तो आपके ऊपर फर्ज है, आपने निकालनी ही निकालनी है। अपने रिज़्क़े हलाल में से भी आप निकाल के ये जामिया की जो अराजी हमने खरीदने की कोशिश की है और ऐलान किया है, इसके अंदर हमारी मदद करें। अल्लाह हज़रत फाज़िल बरेलवी ने अपना 10 नकाती एजेंडा पेश किया था, जिसके अंदर सबसे पहले ही उन्होंने चीज ये रखी कि ऐसे अजीमुशान मदारस खोलो कि जो उम्मत मुसलमान के अकायद और नजरियात की हिफाजत कर सकें। तो अल्लाह हज़रत फाज़िल बरेलवी के इस ख्वाब को आप लोगों ने पूरा करना है और जामिया खत्म नबूवत बनना चाहिए। और इसके बनाने के अंदर मुखय्यर हज़रात से मैं अपील करता हूँ कि इसकी तरफ तवज्जो फरमाएं और कम अज कम ये जगह पहले ले लें, इसके बाद तमीरात की कैंपेन हम चलाएंगे। इस प्रोग्राम में शरीक मेहमान और कॉल करने वालों की आरा, मौक़िफ़ और ख्यालात उनके अपने ज़ाती हैं और ज़रूरी नहीं कि वो हमारे चैनल और टीम के ख्यालात, आरा और मौक़िफ़ की अक्कासी करें। हम किसी दूसरे फ़र्द की आरा और मौक़िफ़ के ज़िम्मेदार नहीं। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद, लब्बैक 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 या खातमन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदा। जी ठीक हो गया। अभी भाई तुसी फिर तशरीफ रखो भाई, बराड़ में खत्म कर छड़ी है, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम जी। शान ठीक हो गया। यूट्यूब ਦੀ ਬਰਾਡ ਸਟ੍ਰੀਮ ਯਾਰ ਖਤਮ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਟਿਕਟੌਕ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਟਿਕਟੌਕ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, YouTube ਦੀ ਸਟ੍ਰੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋਈ ਹੈ। ਤੇ ਦੋਸਤ ਅਹਿਬਾਬ ਉੱਪਰ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਵੋ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਜਾਰੀ ਉਹ ਸਾਰੀ ਰਹੇਗੀ ਜਿਤਨੀ ਦੇਰ ਬੈਠੇ ਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ। YouTube ਦੀ ਸਕਰੀਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਸ YouTube ਸਟ੍ਰੀਮ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦ ਹੋਈ ਹੈ। ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਓ ਸਾਰੇ ਦੋਸਤ ਅਹਿਬਾਬ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਆਓ टिकटॉक पे।